ऑस्ट्रेलिया में लेबर की बहुत ज़्यादा कमी और शार्टेज होती जा रही है। ये ऐलान उनकी गवर्नमेंट ने किया है और उनकी गवर्नमेंट ने कहा है कि इस साल 35,000 से लेके 2 लाख तक उनको लेबर और स्किल्ड वर्कर की ज़रूरत है। अस्सलाम वालेकुम, स्मार्ट ट्रैवल वीज़ा गाइड में खुशामदीद। दोस्तों, आज हमने एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक पे एक बहुत ही लेटेस्ट अपडेट है ऑस्ट्रेलिया के बारे में। ऑस्ट्रेलिया की गवर्नमेंट में एक इंटरनेशनल लेवल की उनकी जो कॉन्फ्रेंस हुई थी यकम और 2 सितंबर 2022 को, जिसमें ऑस्ट्रेलिया के जितने भी प्रोविंस हैं, जितने भी कंट्री हेड हैं, जितने भी उनके कंट्री में हाई प्रोफाइल जो कंपनीज वगैरह हैं और गवर्नमेंट डेलीगेशन है, उन्होंने एक कॉन्फ्रेंस कंडक्ट हुई है। और उस कॉन्फ्रेंस में उनकी गवर्नमेंट का एंड पे जो बयानिया आया, उन्होंने ये बयान किया है, बताया है कि ऑस्ट्रेलिया को अभी फ़िलहाल लेबर की बहुत ज़्यादा शदीद कमी है कोरोना के बाद, क्योंकि कोरोना के बाद स्टडी वीज़ा भी एक स्लो प्रोसेस था और साथ में इसमें लेबर इमिग्रेशन वगैरह भी उन्होंने पास की हुई थी। अब उनका ये एलामिये में ये भी है, जैसा कि आप हमारी स्क्रीन पे देख सकते हैं, जो लेटेस्ट न्यूज़ उनकी फॉक्स न्यूज़ या जो उनकी इंटरनेशनल SBS वगैरह की तरफ से न्यूज़ हैं, आप हमारी स्क्रीन पे देख भी सकते हैं। उसमें उन्होंने ये कहा कि ऑस्ट्रेलिया में जितनी भी जो क्रॉप्स हैं, जो एग्रीकल्चर की जितनी भी फसलें हैं, वो पक गई हैं, तैयार हो गई हैं, लेकिन उनको हार्वेस्ट करने वाला, उनकी कटाई करने वाला उनकी लेबर की बहुत ज़्यादा शार्टेज है। इस तरह बुआई करने के लिए, सो करने के लिए जो उनको लेबर दरकार होती है, वो भी बहुत कम है। इवन कि उन्होंने ये कॉन्फ्रेंस में ये भी बयान किया और अपनी न्यूज़ में ये भी लिखा कि उनको जो फ्रूट्स वगैरह हैं, जो वेजिटेबल हैं, सब्जियाँ, फल है, वो भी पक गए हैं, तैयार हो चुके हैं, लेकिन उनको कुछ तोड़ने वाला, पैक करने वाला, उनको ले जाने वाला लोगों की अशद कमी है। अब अगर हम बात करें कि इसको इस हवाले से उन्होंने फिर मज़ीद बयान किया है कि इस साल उनकी गवर्नमेंट ने पॉलिसी बना दी है कि उनको 35,000 से लेके 2 लाख तक जो लेबर है एक साल के अंदर अंदर वो लेके जाएंगे। और साथ में ये न्यूज़, जैसे कि हमारी स्क्रीन पे देख सकते हैं, उन्होंने इमिग्रेशन को 400 गुना 400% इंक्रीज़ कर दिया है। जो उनकी इमिग्रेशन है, इमिग्रेशन को 400% मज़ीद इंक्रीज़ कर दिया है कि हम जो लोगों को अपने कंट्री में बुलाएंगे वो कौन से लोग होंगे और लेबर कौन सी होगी और किस तरह बुला सकते हैं, इसके बारे में उन्होंने अभी मज़ीद इसके ऊपर पोर्टल तैयार कर रहे हैं। अनकरीब वो उसमें पोर्टल के ऊपर एप्लीकेशन वगैरह लॉन्च होगी। अगर अब हम बात करें कि उनको किस किस्म की लेबर की या कौन से स्किल्ड वर्कर की ज़रूरत है, तो आप जैसा कि हमारी स्क्रीन पे भी देख सकते हैं कि उनको इस 10 किस्म के जो स्किल्ड वर्कर हैं उनकी ज़रूरत है। उसके अंदर लेबर के लोग भी आ जाते हैं। इसके लिए उन्होंने अभी स्पेसिफिकली क्राइटेरिया या इस तरह की जो स्पेशल इसका पैरामीटर्स को डिफाइन नहीं किया। अभी उन्होंने एक ऑफिशियली तौर पे अनाउंस किया है कि वो ये काम करने वाले हैं, 400% लोगों को अपने मुल्क में बुलाएंगे। अब वो कौन से जो प्रोफेशनल हैं या स्किल्ड लेबर हैं जो जा सकती हैं, उसमें सबसे पहले उनको जो चाहिए, उनको शेफ़ चाहिए, कुक बहुत ज़्यादा चाहिए तादाद में। इसके अलावा उनको जो इलेक्ट्रीशियन है, इलेक्ट्रीशियन किसी भी किस्म के, चाहे वो गाड़ियों के इलेक्ट्रीशियन है या कोई भी किस्म का इलेक्ट्रीशियन है, 2 नंबर पे ये इलेक्ट्रीशियन चाहिए। इसके अलावा उनको चाइल्ड केयर में जो लोग अवेलेबल होते हैं, जो उनके लिए कोई ऐसा खास डिग्री की ज़रूरत नहीं होती, वो लेबर में वो चाहिए। इसके अलावा उनको जो एज्ड रूम होते हैं, एज्ड रूम में उनको लुक आफ्टर करते हैं, वो चाहिए। इसके अलावा अगर हाई प्रोफाइल डिग्रीज़ की तरफ देखा जाए, सबसे पहले उनको सॉफ्टवेयर इंजीनियर्स, सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन डेवलपर प्रोग्राम वगैरह चाहिए। इसके अलावा कंस्ट्रक्शन मैनेजर, जितनी भी इसके अलावा जो कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री है उसके अंदर भी जो लेबर की ज़रूरत होती है वो भी बहुत उनको रिक्वायर्ड है। ठीक है, वो क्योंकि उन्होंने कोरोना के बाद जितनी भी इमिग्रेशन वगैरह को स्टॉप किया था, अपने मुल्क में इमिग्रेंट वगैरह को आने नहीं दिया था, सवाए विजिट वीज़े के या स्टडी वीज़े के, वो भी रेशियो बहुत ज़्यादा कम थी। इसके अलावा उन्होंने जितने भी सिविल इंजीनियर्स हैं उनकी ज़रूरत है। इसके अर्ली चाइल्डहुड टीचर्स की ज़रूरत है, जो कि जो अर्ली चाइल्डहुड जो किंडर गार्डन या प्राइमरी लेवल तक बच्चों को जो किंडर गार्डनर्स होते हैं उनको लुक आफ्टर या उनको टीच करा सके।
اس کے علاوہ ان کو رجسٹرڈ نرسز کی بہت زیادہ ضرورت ہے، چاہے میل نرس ہے چاہے فیمیل ہے، میل نرس کا انٹرنیشنل لیول پہ بہت زیادہ اسکوپ ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ ان کو IT انفارمیشن ٹیکنالوجی کمپیوٹر سائنسز وغیرہ ان کی ضرورت ہے، اور اس کے علاوہ جتنے بھی بزنس ایڈمنسٹریشن ہے، بزنس ڈیٹا انالیسز وغیرہ، ان سب لوگوں کی ضرورت ہے۔ سو دوستو اس اپڈیٹ کرنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ ان قریب آسٹریلیا اپنی امیگریشن وغیرہ کو اوپن کر رہا ہے۔ امیگریشن میں سب سے زیادہ ان کو جو موسٹلی شارٹیج ہے وہ لیبر کی ہے، جیسے کہ لیبر میں بتایا ہے، اس کے اندر کوک چاہیے ان کو، ان کے الیکٹریشین چاہیے، جتنے بھی جو ارلی چائلڈہڈ ہومز ہوتے ہیں ان میں جو سیکورٹی گارڈز وغیرہ ہوتے ہیں یا ان کو لک آفٹر کرتے ہیں، جو اٹینڈنٹ ہوتے ہیں وہ چاہیے۔ اس کے علاوہ جو ایجڈ ہومز ہوتے ہیں وہاں پہ ان کو اسٹاف کی ضرورت ہے۔ اس کے علاوہ اگر اسکلڈ ہائی پروفیشنل ٹائپ کی طرف جائے تو اس میں میں نے جیسا کہ پہلے ریپیٹ کیا ہے، اس میں دوبارہ ریپیٹ کر دوں، کنسٹرکشن انجینئرنگ وغیرہ جس نے DA کیا ہو، جو انجینئرز وغیرہ ہیں ان کی ضرورت ہے، سول انجینئر چاہیے۔ اس کے علاوہ ان کو نرسی چاہیے، ڈاکٹر چاہیے، ارلی چائلڈہڈ جو ٹیچر ہیں وہ چاہیے، انفارمیشن ٹیکنالوجی والے، سافٹ ویئر انجینئرنگ والے، سافٹ ویئر ڈیولپمنٹ، سافٹ ویئر پروگرامنگ وغیرہ، یہ سب کے سب شیف چاہیے، کوک چاہیے، یہ سب کے سب چاہیے۔ جو اب اس کے انہوں نے ابھی اناؤنس کیا آفیشیلی اس کے اوپر جو مزید ورکنگ ہے، جیسے کہ لیٹسٹ اپڈیٹ آئے گی ہم آپ کو بتائیں گے آپ اس کے لیے اپلائی کیسے کر سکتے ہیں، اس کے لیے آئلٹس کتنی آئلٹس زبان کی ریکوائرمنٹ ہے یا نہیں ہے، یا کیا ٹوٹل کاسٹ آئے گی، تو کیسے امیگرینٹ وغیرہ اپلائی کر سکتے ہیں، کون سی ڈاکومنٹس کی ریکوائرمنٹ ہوتی ہے، ہم اس ٹاپک کے اوپر مزید بات کریں گے۔ ٹھیک ہے دوستو، کائنڈلی جاتے جاتے اگر آپ کو اس حوالے سے کوئی کویشچن ہے تو آپ ہم سے پوچھ سکتے ہیں۔ یہ جو لیٹسٹ اپڈیٹ تھی اس کا پروف آپ کو اسکرین پہ بھی مل جائے گا، آپ دیکھ سکتے ہیں جو ان کی جو نیوز آئی ہے، آفیشیل نیوز آئی ہے، جو ان کی جو ہوم منسٹر ہیں یا ہوم افیئر وغیرہ جو فارن افیئر وغیرہ کی ہیں، انہوں نے بھی اس چیز کا اعلان کیا ہے کانفرنس میں کہ ان کو ہر سال اتنے لوگوں کی ضرورت ہوگی، اور اس کاسٹ میں اس کو انہوں نے بیک لاگ کہا، ایک ویزا بیک لاگ کہا، ویزا اسکیم کا ہے، ویزا بیک لاگ اسکیم کا ہے، جس کے تحت انہوں نے $36 ملین وغیرہ انویسٹمنٹ کی ہے، اور $36 ملین وغیرہ انویسٹ کر کے اتنے لوگوں کو ہر سال وہ انوائٹ کریں گے اپنے کنٹری میں، پرماننٹ ریزیڈنس دیں گے، اور وہاں پہ لوگ اپنا اچھا روزگار تلاش کر سکیں گے، اپنے سب فیملی وغیرہ کو بلا سکتے ہیں۔ اور یہ جیسے کہ سب سے لیٹسٹ جو جسے اپڈیٹ ہے، جو موسٹ امپورٹنٹ ہے، کہ انہوں نے جیسے کہ امیگریشن پہلے تھی ایک سلو پروسیس تھا، لیکن اب انہوں نے امیگریشن کو 1 نہیں 2 نہیں 100 نہیں 200 نہیں 400 گنا زیادہ بڑھا دیا امیگریشن کو، کہ ہر طرح کے لوگ آئی جائیں تاکہ اس چیز کو کمی کو پورا کیا جائے۔ ان کے جو کنسٹرکشن سائڈ ہے، جو ان کے ایگریکلچر سائڈ ہے، جو وہ لاس میں جا رہی ہے، کیونکہ وہ فروٹس وغیرہ پک کرنے والا، ہارویسٹنگ کرنے والا کوئی اویلیبل مزدور وغیرہ، لیبر وغیرہ اویلیبل نہیں ہے۔ جو اسپیشلی یہ لیبر ویزا بھی ہوگا اور ہائی کلاس اسکلڈ ورکر ویزا بھی ہوگا۔